अस्सलाम वालेकुम जी। आपको पता है कि इस्लामाबाद में बलदियाती इलेक्शन जो है वो ज़ोरों शोर से उसकी तैयारियां हैं जारी हैं और यहाँ पर जैसे कि आपको पता है कि रेड न्यूज़ सर्वे रिपोर्ट मुख्तलिफ यूसी की आप तक पहुँचा रहा है लम्हा बलम्हा। इस वक्त हम यूसी 79 में मौजूद हैं, जहाँ पर आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि इलेक्शन की तैयारियों के लिए बड़े बड़े जो बोर्ड हैं, होर्डिंग बोर्ड, वो अवेज़ा कर दिए गए हैं। पार्टी परचम जो है वो भी लगे हुए हैं और अपनी यूसी को दुल्हन की तरह सजाया गया है। तैयारियां जो है वो ज़ोरों शोर से तैयारियों का सिलसिला जारी है। आज हम 79 यूसी का सर्वे करेंगे और सर्वे में बताएंगे कि किस पार्टी का ज़ोर है, कौन सी पार्टी जो है वो जीतेगी, अवाम का महबूब लीडर कौन सा है। तो आइए मेरे साथ अब जानते हैं मुख्तलिफ यहाँ हलके की जो आवाम है उनसे जानते हैं कि कौन सी पार्टी को वो वोट देंगे, अपना हक राहे दही इस्तेमाल करके वो किसको जिताएंगे। तो मेरे साथ आइए। मुल्क बचाने निकले हैं तुम चलो हमारे साथ चलो, हम बुत गिराने निकले हैं तुम चलो हमारे साथ चलो। बिगड़े निजाम को मजबूर अवाम को हक दिलाने निकले हैं तुम चलो हमारे साथ चलो, हम मुल्क बचाने निकले हैं तुम चलो हमारे साथ चलो। मेरे साथ एक ठेला चलाने वाले छोटे छोटे प्रोडक्ट बेचकर अपने घर का गुजारा करने वाले मौजूद हैं। आइए इनसे जानते हैं कि इनका महबूब लीडर कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? उस्मान नाम है। उस्मान, आपका उम्मीदवार चेयरमैन का उम्मीदवार कौन है? चेयरमैन मलक वकार साहब है, वाइस चेयरमैन इब्राहिम नूर साहब है। आप किसको वोट देंगे? हम इंशाल्लाह मलक वकार और इब्राहिम नूर साहब को कामयाब करेंगे इंशाल्लाह जी। हम शेर के साथ हैं, चेयरमैन मलक वकार साहब के साथ हैं और वाइस चेयरमैन इब्राहिम नूर साहब के साथ हैं। इंशाल्लाह हम चाहते हैं कि अल्लाह पाक इनको कामयाब करे। हमारी अपनी और तमाम दोस्तों की कोशिश है कि शेर ही कामयाब हो। शेर को वोट देंगे, शेर को जिताएंगे इंशाल्लाह। शेर पे मोहर लगाएंगे। शेर बिल्कुल जनाब, इस मुल्क की खातर काम करो। कोई भी बंदा कहता मैं हारा या जीता मैं इतने काम करांदा, वैरी गुड, उन्होंने असीं शाबाश कवांदे। मुल्क की खातर बंदा बनता ना, MNA MPA जो भी है, आवाम उन्होंने वोट देंदी है। किस वास्ते उन्होंने वोट देंदी है? वोट इस वास्ते देंदी है कि साडे हकूक की खातर अगे असीं बंदा मुंतखब चुनने आ। असीं एक बंदा बड़ी मेहनत नाल MPA MNA कितना खर्चा करता है पता तुहानूं? खर्चा करके आवाम जी उन्होंने पिछे लगती है, वोट देंदी है। बिल्कुल वोट देना हक है और वोट तुहानूं पता कितना कीमती वोट है। इसकी कदर मैं जानना कि वोट इतना कि कीमती है कि अगर एक मैनू एक वोट ना मिले, दूसरा अगर वो एक वोट कम हो, मैनू ये दसो जे ज्यादा तुसीं सवाल मैं तुहाडे करना जे नहीं जितेगा क्योंकि एक वोट कम है। पता लग गया कि एक वोट कम होने की वजह तो अगला बंदा MNA नहीं बन सकता, MPA नहीं बन सकता, चेयरमैन नहीं बन सकता, कोई भी चीज़ है। दुआ करने अल्लाह ताला जिंदगी सेहत है। मुल्क है साडा, ये मुल्क इस पाकिस्तान नाल प्यार करने आ, क्यों साडी ये शनाखत है, असीं आज़ादी ने इत्थे जी सकने आ। मैं मसलन बाहर दे मुल्क च रह के आया, यकीन करो तुसीं आज़ादी नाल नहीं जी सकदे। तुहानूं कोई भी कहे मोहम्मद ताल, तुसीं कहो आईवा, ठीक है। इत्थे तुहानूं कोई भी कहे उन्होंने पूछे तो तुसीं की गल बजणिया की काम ही कहो या नहीं कहो, क्योंकि तुहाडा अपना मुल्क है। इत्थे तुसीं आज़ादी नाल जी सकदे हो, तुसीं हक रखदे हो अपना कि तुसीं पूरी तकरीर कर सकदे हो, एक हक रखदे हो, तुसीं गल समझा सकदे हो, क्योंकि तुहाडा हक है। ठीक है, ये बड़ी अच्छी बात की जी, अपना हक राहे दही इस्तेमाल करना चाहिए। वोट बड़ा कीमती है, आपको वोट की कदर का अंदाज़ा नहीं। ये मेरे भाई ने किबला ने बहुत अच्छी बात की है कि MNA MP अगर इलेक्शन लड़ता है ना जी, एक वोट की जो है ना वो इधर उधर होता है, तो जीत हार उसके वोट की कदर होती है। तो अपना सही हक राहे दही इस्तेमाल करें, वोट को इज़्ज़त दो और वोट को सही जगह पे जाके उसको इस्तेमाल करो और स्टैंप लगाओ और कामयाब करो। पाकिस्तान हमारा घर है, पाकिस्तान हमारा प्यारा घर है। पाकिस्तान की फलाह के लिए काम करो, पाकिस्तान की बहबूद के लिए काम करो, अपने घर के लिए काम करो। बड़ी अच्छी गुफ्तगू की मेरे किबला दोस्त ने। तो आइए दोबारा किसी और से जानते हैं।
ہمارے محبوب مطلب ملک وقار ہو گئے، ابراہیم نور ہو گئے، ہم انشاءاللہ ووٹ اسی کو دیں گے انشاءاللہ۔ ملک وقار اچھا ہے، ملک وقار اچھے کام کر سکتا ہے، پہلی بھی وہ یہاں رہ چکے ہیں، وہ آلریڈی 3 دفعہ ایک بائی MNA ہے، ایک MP ہے، انجم عقیل خان بھی اسلام آباد کا سابقہ MNA ہے، ٹھیک ہے، اور رہائش ان کا UC 79 میں ہے۔ اگر انہوں نے کوئی کام کیے تو موسٹ ویلکم، ان کو ووٹ کاسٹ کریں۔ PTI کو، اور بلے پہ مور لگائیں گے۔ السلام علیکم۔ یہ جمشید مغل نے ساری سڑکیں بنوائی ہیں ادھر سارے محلے میں، لیکن یہ جو مین روڈ ہے وہ بالکل کسی نے نہیں بنوایا۔ یہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ نون لیگ کامیاب ہو اور ہم اس کو انشاءاللہ تعالی ووٹ دیں گے۔ نون لیگ زندہ باد۔ جی السلام علیکم۔ جی ہم سپورٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ رازق خان صاحب کو، ملک وقار صاحب کو، ہم پر امید ہیں ان سے، ٹھیک ہے، ہمیں پر امید ہے کہ ہماری اس روڈ کا مین ایشو ہے، اس روڈ کا، یہ اتفاق ڈاؤن روڈ ہے، پورے مہرآبادی میں، پورے G12 میں ساری گلیاں پکی ہو چکی ہیں، تحریک انصاف کے دور میں سارے کام ہوئے ہیں، لیکن اس روڈ کا یہ آگے تک چودھری محلے تک یہ کام نہیں ہوا۔ اس کے ہم بہت متاثر ہیں، اس کا سیوریج کا مسئلہ ہے، اس کی روڈ کا مسئلہ ہے، ہم پر امید ہے انشاءاللہ ان کو کامیاب بھی کروائیں گے انشاءاللہ۔ ہماری ووٹ سپورٹ جانی والی ہماری ان کے ساتھ ہے، نون لیگ کے ساتھ ہے۔ UC 79 کے چیئرمین جناب ملک وقار احمد، وائس چیئرمین ابراہیم نور، اور ہم شروع سے جناب علی پاکستان مسلم لیگ نون کے سپورٹر ہیں، میاں محمد نواز شریف کے شیر ہیں، اور یہ ہمارا علاقہ UC 79 بادیہ رسمت خان، بادیہ قادر بخش اور اتفاق ٹاؤن، ٹھیک ہے، یہ شروع سے ابھی تک جو ہے نا مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے، اور جتنی جد و جہد یہاں پہ رازق خان صاحب نے، ملک وقار صاحب نے، معززین علاقہ کے ساتھ کی ہے، اتنی کسی پارٹی کے بندے نے نہیں کی۔ یہاں سے 8.5 سال سے اسد عمر صاحب ہمارے MNA گزرے ہیں، لیکن ہمارے علاقے میں کسی بھی ترقیاتی کام کے لیے وہ ہماری اس گلی کا اتفاق تو ان کا انہوں نے رخ نہیں کیا۔ نون لیگ کے شیروں دھاڑو کہہ دو پھر سے گو نیازی، مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا تیرا شو نیازی، کابینہ میں چور بھرے ہیں سارے نمبر 2 نیازی، مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا تیرا شو نیازی، نون لیگ کے شیروں دھاڑو کہہ دو پھر سے گو نیازی، مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا تیرا شو نیازی، مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا مک گیا تیرا شو نیازی۔ میرا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے، اور یہاں سے پچھلے 8.5 سال سے جو ہے نا اسد عمر کا حکومت ہے، اور اس کا ایک نمائندہ جمشید مغل جو اسلام آباد کا صدر بھی تھا، اور اس کے ہاتھ میں جو تھا سارا واک اختیار تھا۔ اسد عمر اس کا خاص بندہ تھا، وہ وزیر اعظم کے ساتھ تھا۔ اس میں انہوں نے جناب علی جو عزیز تھے، جو رشتہ دار تھے، ان کے کچھ گلی جو ہے نا وہ بنائے ہوئے، اور ادھر ٹینکیاں بھی 1-2 انہوں نے بنائے، لیکن اپنے رشتہ داروں کے لیے بنایا۔ باقی ادھر اوپر ہمارا ایک علاقہ ہے قلعہ نام ہے، ڈو کشمیر ہے، ادھر پانی کا جو قلت ہے وہ پچھلے 25-30 سالوں سے ادھر بور ناکام ہوتے، انہوں نے جو ٹینکیاں بنوائی ہے وہ جو ہے نا اپنے رشتہ داروں کے لیے بنوائی۔ اس کا جو پیپ لین آپ دیکھ لے، ایک کسی مسجد کو بھی انہوں نے جو ہے نا کنیکشن نہیں دیے ہوئے، نہ کسی علاقے کو دیے، بس اپنے طرف لے کے گئے، ادھر بنائے ہوئے اور سیدھا لے کے گئے اپنے گھروں میں۔ باقی یہ ہمارا روڈ کا حال آپ دیکھ لے، یہ جو ہے نا اس لیے چھوڑے کہ رازق خان کا ایریا ہے، نون لیگ کے ایریا، ادھر نون لیگ کے سپورٹر زیادہ ہے، اس لیے جو ہے نا آج اس پورے گلی جتنا رشتہ داروں کو ان کا گلی تھا وہ پکا ہے، اور یہ مین روڈ ہے ہمارا۔ ادھر بھی کچھ ان کے عزیز ہے کہ ان کے گلیاں بنائے ہوئے، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہے کہ جو جدھر بھی اگر پورے محلے میں ایک نون لیگ کا کارکن بھی ان کا گلی چھوڑا ہوا ہے، اس لیے چھوڑے کہ نون لیگ والے ہمارا بھی حق ہے پنڈ میں، ہم بھی ٹیکس دیتے، سارا عوام ٹیکس دیتے، محنت ادھر ٹیکسی والا اندر نہیں آتا ہے، ادھر ٹیکسی والے کو بولو اتفاق ٹونو بولتے بھائی باہر روڈ پہ اترنا ہے، ٹھیک ہے، اندر ہم نے نہیں جانے، روڈ خراب ہے۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، ایشو بنا ہوا ہے، پانی کا بھی ادھر مسئلہ ہے، مسئلے بہت ہے، مسئلے ادھر ایک سے بڑھ کے ایک مسئلہ ہے، لیکن ادھر
बस हमारा कसूर है कि हम नून लीग वाले और इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। ये एक बात बड़ी अच्छी जी, यहाँ से मैं बल्कि अच्छी नहीं अफसोसनाक ये बात कहूँगा कि बड़े दुख की बात है कि यहाँ पर नून लीग के कैंडिडेट हैं, नून लीग का कोई भी कारकुन है, वो मेरे आप फुटेज में देख सकते हैं कि ये गली की जो हालत है, ये जितना भी रोड के ऊपर कचरा है, ये गंदी गली जो है, ऐसे तो ये जो रास्ते हैं ये किसी आउट ऑफ जो इलाके होते हैं शहर के, वहाँ पे भी नहीं होते। ये गली की जो हालत है आप देख सकते हैं कि जैसे मेरे किबला दोस्त ने कही बात, क्योंकि हम सर्वे कर रहे हैं मुख्तलिफ, जब बल्दियाती इलेक्शन आते हैं तो सर्वे रिपोर्ट आप तक पहुँच रही है, मुख्तलिफ यूसी की जो इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन है तो वो आप तक पहुँचा रहे हैं। मगर ये जो अफसोसनाक एक बात आई है कि यहाँ पर नून लीग के कैंडिडेट राज़ा खान रहे हैं, अब उनके छोटे भाई जो है इब्राहिम नूर हैं वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट, और मलक वकार जो है वो चेयरमैन के कैंडिडेट हैं। उनका ये इलाका है, जितना आप देख सकते हैं फुटेज के अंदर भी, फ्रेम के अंदर देख सकते हैं कितना गंदा है, कितना बुरा हाल है इस गली का, इस रोड का, कि इस इलाके में कोई बंदा अगर बाहर से टैक्सी पकड़ता है तो वो कहता है मैंने जाना है, तो टैक्सी वाले भी ड्राइवर कहते हैं कि रोड पे उतर जाओ, हम अंदर नहीं जाएंगे, क्योंकि गली की हालत इतनी बुरी है। अगर बारिश हो जाती है तो बच्चे जो है वो स्कूल नहीं जा सकते, बुज़ुर्ग नमाज के लिए नमाज पढ़ने नहीं जा सकते, ख़वातीन को यहाँ पर गुज़रने में काफ़ी मुश्किलात का सामना। ऐसा नहीं होना चाहिए। जब आवाम के वोट लेकर आप इलेक्शन जीतते हैं, इक़्तिदार में आते हैं, तो आवाम के टैक्स से आप वहाँ पर बैठे होते हैं, तो मुश्तरका काम करना चाहिए। तो ये बड़े अफसोस की बात है। अब हम और भी आगे जाएंगे, सर्वे हम कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें आप तक पहुँचा रहे हैं। ये यूसी जो है 79 जो इब्राहिम नूर वाइस चेयरमैन हैं, मलक वकार हैं, और यहाँ पर जमशेद मुग़ल जो है वो पीटीआई के कैंडिडेट हैं। इनके साथ कांटेदार मुकाबला इन दोनों के दरमियान है। तो हम दिखाएंगे आपको जी, और आवाम क्या कहती है, वो किसको लाइक करती है, किसको नहीं लाइक करती, ये देखेंगे। इलेक्शन 31 को जब इलेक्शन होंगे कि किसके दर पर जीत का डोल बजता है और कौन जीत का सेहरा जो है अपने सर पर सजाकर आवाम की खिदमत करता है। तो आइए मेरे साथ और भी लोगों से जानते हैं इस बारे में। मैं कर दी सी ओ बकरी शेर दे हत्ते चढ़ गई, अल्लाह को लो भी नहीं डरता, भूल गया एनु लोको मरना, झूठा गरीब आवाम नु मार दिताई, झूठे आ की ताई। मेरा ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है जी। इत्तफाक टाउन रोड है ये हमारा। ये रोड देख ले, पीछे 8 साढ़े 8 साल से इस इलाके का, इस हल्के का जो MNA है वो असद उमर साहब है। और ये रोड देख लें कि किस तरह उन्होंने 2-3 साल से ये रोड ख़राब है। ना हमारी माएँ बहनें जो है हॉस्पिटल में नहीं जा सकते, मरीज़ हॉस्पिटल में नहीं जा सकते, बच्चे स्कूल अगर बारिश हो जाए स्कूल नहीं जा सकते, नमाजी जो है बुज़ुर्ग हैं हमारे वो मस्जिद नहीं जा सकते। सिर्फ इस रास्ते की वजह से बारिश जब हो जाए तो पैदल आदमी या मोटरसाइकिल वाले जो गरीब आदमी हैं उनका गुजरना मुश्किल हो जाता है। सिर्फ इस वजह से इन लोगों ने हमारे साथ ये बर्ताव किया हुआ है कि हमारा इस हल्के का या इस यूसी अनासी के ज़्यादातर लोगों का तल्लुक जो है वो मुस्लिम लीग नून से है, जिस वजह से वो असद उमर साहब या उनके जो कैंडिडेट हैं वो हमें इस चीज़ की सज़ा दे रहे हैं कि फ़ंड होने के बावजूद, हुकूमत वफाक में हुकूमत होने के बावजूद उन्होंने इस इलाके की तरफ ना तवज्जो दी। अगर उन्होंने थोड़े बहुते गलियाँ जो बनाई हैं वो भी सिर्फ अपने जो कैंडिडेट थे, उनके जो टिकट होल्डर थे, चाहे वो कौंसलर है, चाहे वो यूसी वाइस चेयरमैन है या चेयरमैन है, सिर्फ उनको उनकी गलियाँ उन्होंने बनाई। और कोई भी गरीब आदमी जो इस इलाके में रहने वाले हैं, बसने वाले हैं, किसी की मुश्किल की तरफ उन्होंने देखा भी नहीं है कि यहाँ रास्ता है, कोई इंसान गुजर सकता है कि नहीं गुजर सकता। 8 सालों से हमारे इलाके के साथ वो सतीली माँ जैसा सलूक कर रहे हैं। और 8 सालों से हमारे इलाके में बिजली का मसाइल है, कूड़ा आप देख लें, पूरे इलाके में चले जाएं, हर गली में कूड़े के ढेर लगे हुए हैं, हर गली में सीवरेज के मसाइल हैं। रोड आप देख लें, मेन रोड कोई भी है वो टूटा फूटा हुआ है। और मुश्किल होती है जब बाहर से कोई आदमी टैक्सी भी लेकर आए, टैक्सी वाला भी हमारे इस इलाके में नहीं आता कि हमारे रोड ख़राब है। हम ये रोड आप देख लें, रोड उन्होंने ख़ुद तोड़ा है, अपने
अपने जो कैंडिडेट थे उनके प्लाजे की सीवरेज लैंड डालने के लिए उन्होंने रोड तोड़ा और दोबारा बनाया नहीं। जब हमने बोला कि रोड बनाएं तो उन्होंने बोला जी हमारे पास फंड नहीं है। अगर फंड नहीं था तो फिर हमारा जो टूटा फूटा पुराना रोड बना हुआ था वो क्यों तोड़ा है? इसलिए कि हम मुस्लिम लीग नून के हैं, ये मुस्लिम लीग नून का गढ़ है और इंशाल्लाह 31 दिसंबर जब पोलिंग होगी तो हर डब्बे से शेर निकलेगा, पता चलेगा कि ये मुस्लिम लीग नून के थे, हैं और इंशाल्लाह मुस्लिम लीग नून के रहेंगे। चाहे उन्होंने हमारे साथ ज़्यादतियाँ की हैं, हमने बर्दाश्त किया है, लेकिन अब वक्त आ गया है कि हम अपना जो है ना वो ठप्पे लगा कर इनको जवाब देंगे कि किस तरह हम शेर पर ठप्पे लगाते हैं। उनको जवाब देंगे कि आपने हमारे साथ 8 साल से जिस तरह सलूक किया और उसका जवाब मुस्लिम लीग नून और शेर के निशान पर ठप्पे मार कर उनको देंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, आपने सुना कि इनका कहना था कि हमारे साथ सुतेली माँ जैसा सलूक इसलिए किया गया कि हम नून लीग के हैं, ये नून लीग का गढ़ है, यहाँ पर नून लीग के कैंडिडेट हैं, नून लीग को सपोर्ट करने वाले सपोर्टर हैं। यहाँ के जो उम्मीदवार हैं चेयरमैन के मलक वकार और वाइस चेयरमैन जो है इब्राहिम नूर जो है वो कहते हैं जी हमारे लिए एक उम्मीद की किरण है कि वो हमारे ये अगर वो जीत जाते हैं इंशाल्लाह, जीत का सेहरा अगर उनके सर पर सजता है तो हमारे ये जो छोटे छोटे मसले मसाइल हैं, गली के ये जगह जगह कूड़े के जो ढेर हैं, कम से कम ये तो हमारे उठाए जाएं और सीवरेज के जो मामलात हैं इंतज़ामात को बेहतर किया जाए और ये जो रोड है रास्ता तो जो है वो साफ़ करना भी नबी पाक प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि रास्ता साफ़ करना बहुत बड़ा सवाब का काम है। हमारे ये जो रास्ते हैं कम से कम ये सही तरीके से बन जाएं तो हम अपनी सर्वे रिपोर्ट में आपको और भी दिखाएंगे। यहाँ पर बड़ी बातें जो है जी मिल रही हैं। आज 79 में जो हम सर्वे कर रहे हैं रेड न्यूज़ की टीम, मुख्तलिफ जैसे ही बल्दियाती इलेक्शन करीब आ रहे हैं तो हम आप तक लंबा इलेक्शन की तैयारी जो है 31 दिसंबर की जो तैयारी है वो आप तक पहुंचा रहे हैं कि किस तरह मुख्तलिफ यूसीओं में जो मसाइल उनके हैं वो आप तक पहुंचा रहे हैं। यहाँ पर जब मैं ये 79 का सर्वे किया मैंने तो अक्सरियत जो है वो नून लीग को सपोर्ट कर रही है ताकि पता चल जाता है ना जी, पहले को आजमाए हुए को आजमाना नहीं पड़ता। तो अब आगे चलेंगे, देखते हैं लोगों के क्या ख्यालात हैं, लोग किसको सपोर्ट करते हैं, तो हम अपनी सर्वे रिपोर्ट में आपको बताएंगे। बहुत शुक्रिया जी, चलें मेरे साथ आगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इंशाल्लाह 31 दिसंबर को इलेक्शन होगा और इब्राहिम नूर वाइस चेयरमैन एंड मलक वकार अहमद जो है वो हमारे जोन से है ना मोहल्ले के चेयरमैन बनेंगे। उनको जिताएंगे, शेर पे मोहर लगाएंगे, इंशाल्लाह शेर को जिताएंगे। ये गलियां और बकाया बहुत सारा काम है, इंशाल्लाह मलक साहब ने उस दिन भी तकरीर किया है वो करेंगे हमारे लिए। चेयरमैन ना होने के बावजूद भी उन्होंने बहुत सारा काम किया, जैसे कि आप देख सकते हैं G11 वाला रोड है, मलक वकार साहब ने ख़ुद जो है ना अपने जेब से ठीक करवाया है। इंशाल्लाह अब अगर चेयरमैन बन गए तो बहुत अच्छा होगा हमारे लिए, हमारे काम हो जाएंगे सब, हमें सिर्फ काम चाहिए। जमात इस्लामी पाकिस्तान के लिए काम कर रही है, मैं जमात इस्लामी को वोट दूंगा। जी जैसे कि आपने देखा कि हमने यूसी 79 का सर्वे किया और बहुत से लोगों ने नून लीग और शेर के ऊपर मोहरें लगाकर शेर को जिताने का ऐलान किया और अपना वाज़िया तौर पर कहा कि हम शेर के साथ खड़े हैं। इस वक्त क्योंकि हमने मुख्तलिफ सर्वे किए हैं और मुख्तलिफ जो कैंडिडेट हैं उनके पास गए हैं, वो ऑफिस में नहीं मिले। खुशकिस्मती से इब्राहिम नूर जो यहाँ के महबूब लीडर मैं कहूँगा कि यहाँ के पाए गए हैं, अवाम ने बड़ा सराहा है, नौजवान लीडर है, ये वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट हैं यहाँ पर। इनके साथ हम मौजूद हैं क्योंकि हमें ये मिल गए, हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। एक तो बहुत शुक्रिया इब्राहिम, आपने टाइम दिया। हमने सर्वे किया आपकी यूसी 79 का और बहुत से लोगों ने आपका साथ देने का ऐलान किया। मलक वकार जो आपके चेयरमैन के कैंडिडेट हैं और आप क्योंकि वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट हैं, हमने कोशिश की कि पीटीआई वालों के पास भी जाएं तो वो ऑफिस में मौजूद नहीं थे, जमात इस्लामी वालों के ऑफिस में गए वो भी नहीं थे।
تو ہماری خوش قسمتی ہے اور ہمارے دیکھنے والے عوام جو ہے ان کی خوش قسمتی ہے کہ ابراہیم نور جو ہے اس وقت ہمیں مل گئے۔ تو آپ بتائیں کہ یہاں کے جو آپ کے مقامی آپ کے حلقے کے لوگوں نے ایک امید کی کرن کا آپ کو کہا گیا ہے کہ اب ہمارے یہ جو سیوریج کے معاملات ہیں، جو روڈ ٹوٹا ہوا ہے، کوڑے کے ڈھیر ہیں آپ کے حلقے میں، گلیوں میں میں نے گلیوں کی حالت دیکھی، بہت سے میرے پاس ساٹھ بھی ہے، جب پروگرام چلے گا تو آپ بھی سنیے گا ضرور۔ تو کیا کہتے ہیں کہ یہ جو امیدیں لگائی ہوئی ہیں، یہ جو نوجوان ہیں، جو یہاں پر بچے ہیں، جو بزرگ ہیں، جو یہاں کی خواتین، مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے جی آپ کے بھائی جو بڑے بھائی رازق خان صاحب ہیں، ان کی بھی بڑی کاوش ہے، سابقہ محنت ہے ان کی، انہوں نے بڑا فلاح کے لیے اس حلقے کے لیے فلاح کا کام کیا ہے، اپنی کہتے ہیں مدد آپ کے تحت بھی روڈ ملک وقار صاحب نے بھی کہتے ہیں جی کام کیا ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے UC 79 میں آئے۔ جیسے آپ نے بتایا کہ وہ لوگ وہاں پر نہیں ملے ہیں، تو کل نہیں پرسوں ان لوگوں نے بھی ایک سروے کیا تھا جس کے مطابق وہ کہہ رہے تھے کہ تقریباً 70% ہمارے حق میں ووٹ آئے۔ تو میں ان کو صرف یہ اتنا ہی کہوں گا کہ وہ سروے تو وہ کرا رہے، لیکن پھر وہ لوگ جاتے ہیں وہاں پر ایک ایک گھر میں 3 دفعہ جا کے وہ لوگ میٹنگ کراتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے یہاں پر یہ دیکھیں آپ روڈ کا حالت آپ دیکھیں، 9 سال یہاں پر اسد عمر صاحب کا دور رہا، یہاں سے وہ MNA منتخب ہوا ہے، لیکن الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ نے انجم عقیل صاحب کو، ملک وقار صاحب کے کاوشوں سے ہمیں توفیق بخشی کہ الیکشن ہو یا نہ ہو، یہ اتفاق ٹاؤن روڈ انشاءاللہ بنا کے دیں گے 31 دسمبر کے بعد۔ اگر الیکشن ہو جائیں تو اس کے بعد بھی بنا کے دیں گے، الیکشن نہ ہو اس کے بعد بھی بنا کے دیں گے انشاءاللہ۔ یہاں پر UC 79 ابھی تو 3-4 UCیاں ہو گئی ہیں، پہلے تو یہ ایک UC تھا۔ الحمدللہ میرے بڑے بھائی رازق خان یہاں سے جنرل کونسلر منتخب ہوا ہے، تو پہلے بھی ہم نے PTI کو یہاں سے شکست دی۔ 2014 میں یہاں پر بلدیاتی الیکشن ہوا تو الحمدللہ میرا بھائی یہاں سے جنرل کونسلر منتخب ہوا ہے، ہمارا پورا پینل یہاں سے منتخب ہو گیا تھا، لیکن کچھ وجوہات تھے یہاں کے، مثال کے طور پہ یہاں سے PTI کا MNA اسد عمر صاحب جو فنڈ نہیں دے رہے تھے، پھر اس کے بعد ہماری حکومت بلدیاتی الیکشن یا ہماری حکومت یہاں سے ختم ہو گئی، پھر تحریک انصاف کی حکومت آئی۔ صرف اس وجہ سے یہاں پر ان لوگوں نے کام نہیں کیا کیونکہ یہ مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے، صرف اس وجہ سے۔ شاید آپ کو ہم سے زیادہ علم ہو، آپ نے سروے بھی یہاں پر کیا کہ یہاں پر کافی تعداد میں لوگ نون لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ انہی بھائیوں کی محبت، انہی بھائیوں کا پیار ہمیں دیکھ کر پھر ہمارے دل میں بھی جذبہ آتا ہے، کام کرنے کا شوق بھی بڑھ جاتے ہیں کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے ساتھ اتنے مخلص ہیں۔ 2014 میں بھی ہمیں ووٹ پڑے تھے، انشاءاللہ 31 دسمبر کو بھی ہمیں بلدیاتی الیکشن میں ووٹ پڑیں گے، تو انشاءاللہ جتنا ہم سے ہو سکے ان سے بڑھ چڑھ کر انشاءاللہ اپنے عوام کی، اپنے UC 79 کے پیارے بھائیوں لوگوں کے لیے انشاءاللہ خدمت کرتے رہیں گے۔ اچھا ابراہیم نور، کیونکہ ہم نیوٹرل ہیں، میں نے سروے کیا ہے، میں آپ کو ایڈوانس جو ہے وہ مبارکباد دیتا ہوں کہ میرے سروے کے مطابق جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ آپ جیتے ہوئے ہیں، جیت کا سہرا آپ کے سر پر ہے، جیت کا ڈول آپ کے در پر بجے گا، کیونکہ جو میں نے سروے کیا ہے جی 85% جو ہے وہ لوگ نون لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کے اپنے اپنے تحفظات ہیں، دکھی بھی ہیں، اندر سے ان کو افسوس بھی ہے، دکھ بھی ہے کہ ہمارے حلقے میں اسد عمر MNA تھے، وہ وفاق میں بیٹھے ہوئے تھے، اس کے باوجود یہاں پر گرانٹ بھی آئی، یہاں پر بجٹ بھی آیا، اس کے باوجود یہاں پر ترقیاتی کام نہیں کیے گئے، ستیلی ماں جیسا سلوک کیا گیا۔ کیوں کیا گیا؟ کہ یہ نون لیگ کا، جیسے ابراہیم صاحب نے بھی کہا کہ یہ نون لیگ کا ایک گڑھ ہے، تو نون لیگ کی وجہ سے ان کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک کیا گیا ہے۔ ابراہیم جاتے جاتے کچھ کہیں گے آپ اپنے حلقے کے لیے، اپنے چاہنے والوں کے لیے، اپنے سپورٹروں کے لیے؟ جیسے آپ نے بتایا سر کہ یہاں پر کام نہیں ہوا، کام نہیں ہونے کی وجہ سے یہ دیکھیں اتفاق ٹاؤن روڈ، یہ ان کا فنڈ تھا، اسد عمر صاحب کے پاس آیا ہوا تھا، اسی فنڈ کو ان لوگوں نے اٹھا کے نیچے گلیوں میں جو ان کے سکے رشتہ دار ہیں، مثال کے طور پہ وہاں سے بھی ان کا جنرل کونسلر منتخب ہوا، امیدوار ہے ان کا، تو وہ بذات خود لوگوں کو یہی کہہ رہا تھا کہ یہ اتفاق ٹاؤن روڈ صرف اس وجہ سے نہیں بنا کیونکہ ان کا فنڈ ہم نے نیچے لگایا ہوا ہمارے گلیوں میں، ہمارے برادریوں میں۔ اچھا پھر یہاں سے جیسے آپ اوپر جاتے ہیں، جیسے 2014 میں الیکشن ہوا، رازق خان نے ان کو شکست دی، ان کا نام ہے چودھری ارشد صاحب، یہی روڈ کا فنڈ ان لوگوں نے جا کے ان کی گلیوں میں لگایا، جو ان کے رشتہ دار تھے، ان کے آباء و اجداد جتنے بھی ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ فنڈ لگایا گیا۔
تو عوام کو میرا یہی میسج ہے کہ آپ دیکھیں نوجوان نسل الحمدللہ باغ دوڑ بھی اور لوگوں سے زیادہ کریں گے آپ کے لیے، خدمت بھی آپ لوگوں کی انشاءاللہ زیادہ کریں گے، حکومت بھی ہماری ہے مسلم لیگ نون کی، تو انشاءاللہ کوشش بھی ہماری یہی ہوگی کہ جلد سے جلد یہ روڈ بھی بنا کے دیں، جتنی سہولتیں ہم سے ہو سکے انشاءاللہ ان سے بڑھ چڑھ کر انشاءاللہ اپنے عوام کے اور اپنے یوسی عوام کے لیے ان سے زیادہ دیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جی۔ دیکھیں اپنا حق رائے دہی استعمال کرنا چاہیے، ووٹ کو عزت دینی چاہیے۔ ووٹ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا ووٹ کتنا قیمتی ہے، آپ کے ایک ووٹ سے فیصلہ ہوگا جیت یا ہار، تو اپنے ووٹ کو صحیح طریقے سے استعمال کریں۔ اور آپ دیکھیں جو پاکستان کی فلاح کے لیے کام کر رہا ہے، جو پاکستان کے لیے کام کر رہا ہے، پاکستان کی ترقی کے لیے کام کر رہا ہے، کیونکہ پاکستان ہمارا گھر ہے، ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا غرور ہے، پاکستان ہمارا فخر ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ اپنا ووٹ جو ہے وہ ضائع نہ کریں، 31 دسمبر کو نکلیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں، صحیح مہینوں میں اپنا ووٹ کاسٹ کریں، اپنا حق رائے دہی استعمال کریں، اپنے میزبان سکندر مغل کو اجازت دیں۔ نئی یوسی میں نئے سروے کے ساتھ آپ تک دوبارہ ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ نون لیگ کے شیروں دھاڑو کہہ دو پھر سے گو نیازی، مکیا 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 تیرا شو نیازی، کابینہ میں چور بھرے ہیں سارے نمبر دو نیازی، مکیا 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 تیرا شو نیازی، نون لیگ کے شیروں دھاڑو کہہ دو پھر سے گو نیازی، مکیا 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 تیرا شو نیازی، مکیا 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 تیرا شو نیازی۔